तफसीलात में सबसे पहले आपको बताएं कि शहर कायद में डाकू बेकाबू। शहरियों की मलीर में जिंदगियों के लिए खतरा बन गए। डाकुओं ने घर में लूट मार के दौरान 70 साल बुजुर्ग को तशद्दुद करके कत्ल कर दिया। अहल खाना गम से निढाल। बेटे अब्दुर्रऊफ का कहना है कि रात को 10 से 15 मुसल्लह मुल्ज़िमान आए, तमाम घर वालों को यरगमाल बनाया, आंखों पर पट्टियां बांध कर तशद्दुद किया, वालिद को लोहे के रॉड से मारा। उसामा मलिक की रिपोर्ट। शहर कायद में डाकू राज बरकरार, शहरी गैर महफूज। मलीर बिन कासिम में डाकुओं की निजी सोसाइटी में लूट मार। डाकुओं के मुबैना तशद्दुद से 70 साल बुजुर्ग मोहम्मद जावेद जाँ बहक। मुल्ज़िमान 8 लाख रुपए से जायद कैश, जेवरात, मोबाइल फ़ोन, बैटरीज और DVR भी साथ ले गए। मोहम्मद जावेद के बेटे अब्दुर्रऊफ का कहना है कि रात में तकरीबन 3:45 बजे के करीब 10 से 15 मुसल्लह मुल्ज़िमान आए, घर वालों को यरगमाल बनाया, आंखों पर पट्टियां बांधकर तशद्दुद किया, वालिद को लोहे के रॉड से मारते रहे। मेरी बीवी और वालिदा पर भी तशद्दुद किया गया। 2-2.5 घंटे इन्होंने मुकम्मल तफसील से डकैती की है। अब्बू को मारा है, रॉडों से मारा है, और रोडों से मारते मारते उन्हें पानी तक पीने नहीं दिया। हमें बांध रखा था सबको, आंखों पे पट्टियां बांध रखी थी। मेरे आंखों पे पट्टियां नहीं थी। CCTV थी, CCTV सारी वो अपने साथ ले गए, कैमरा साथ ले गए, मेरी जो इन्वर्टर की बैटरीज हैं वो साथ ले गए। इलाके के टाउन चेयरमैन गुलाम मोहम्मद का कहना था कि गुलशन हदीद, बिन कासिम और अतराफ में वारदातें मामूल बन गई हैं, पुलिस कुछ नहीं कर रही। बहुत ज़्यादा वारदातें बढ़ गई हैं और पुलिस वाकई कुछ नहीं कर रही है। मेरी आला हुकाम से भी अपील है कि खुदारा कुछ अकल के नाखून ले लें और ये इस अमन अमान का मसला जो पैदा हो रहा है इस पे ज़रा तवज्जो दें। पुलिस हुक्काम का कहना है कि सोसाइटी के 5 मुलाजमीन को हिरासत में ले लिया है। बेटे की शिकायत पर सोसाइटी के मैनेजमेंट के अफराद को भी हिरासत में लिया है। कैमरामैन अहमद के हमरा उसामा मलिक, सिटी 21। गुलबर्ग टाउन में इंतजामिया के ताउन से पानी फराहमी के मसाइल के हल के लिए इक़दाम जारी हैं। एग्जीक्यूटिव इंजीनियर रेहान इकबाल ने कहा कि करोड़ों रुपए मालियत के मंसूबे मुकम्मल हो चुके हैं। एहसन अब्बासी की रिपोर्ट। दिहाइयों की प्यास अब जाके बुझी। गुलबर्ग टाउन के घरों तक पानी पहुंच गया। गुलबर्ग टाउन के मुख्तलिफ इलाकों में दिहाइयों से पानी की फराहमी मुअत्तल थी, ताहम अब नई लाइनों के तनसीब के बाद पानी की रसाई मुमकिन बनाई जा रही है। एग्जीक्यूटिव इंजीनियर रेहान इकबाल का कहना है कि टाउन के इन ताउन से इन मोहल्लों तक पानी पहुँचाया गया है, जहाँ बरसों से लोग पानी को तरस रहे थे। अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे अभी जिस तरह टाउन के ताउन से हमने वहाँ पे लाइनें जो है रिप्लेस की हैं, वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह पानी आ गया है। और उसकी सबसे बड़ी वजह जो मेरा स्टाफ है, सब इंजीनियर्स हैं, वाटर बोर्ड का जो स्टाफ है, अब वो राउंड द क्लॉक वहाँ पे वॉल ऑपरेशन कर रहा है, जिसकी वजह से वहाँ तक पानी पहुँच रहा है। इंशाल्लाह इसको हम और बेहतरी की तरफ लेकर आ रहे हैं, वॉल्स लगा रहे हैं, वॉल ऑपरेशन करेंगे तो पानी हर घर तक ले जाना इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे। चेयरमैन गुलबर्ग टाउन नुसरतुल्लाह कहते हैं कि हमने आवाम की उम्मीदों पर पूरा उतरने के लिए पानी के मसले को तरजीही बुनियादों पर हल किया है। रेलवे कॉलोनी, आसिफ नगर और ब्लॉक 2 में पानी की सप्लाई बहाल कर दी गई है। गुलबर्ग टाउन ने कराची के हालात को, कराची के वाक़यात को और कराची के लोगों के साथ खड़े होने का फैसला किया, और अल्हम्दुलिल्लाह ये सारा काम गुलबर्ग टाउन अब तक करवा रहा है। और उसमें जो रहनुमाई वाला मामला है या उसमें जो तकनीकी जो है सहूलत कह लें, वो हमारा वाटर बोर्ड का अमला, हमारे एक्सीएन जो वाटर बोर्ड गुलबर्ग के हैं वो भी हमारे साथ मौजूद होते हैं। लेकिन जितनी अपूर्ण कोशिश हो रही है वो सारी की सारी गुलबर्ग टाउन खर्च करता है, और उन लाइनों में अल्हम्दुलिल्लाह पानी भी आ रहा है। इलाका मकीनों का कहना है कि तवील अरसे बाद घरों में पानी आना किसी नेमत से कम नहीं। कैमरामैन वाहिद खान के साथ एहसन अब्बासी, सिटी 21। कराची होलसेल ग्रोसर्स एसोसिएशन ने CEO के इलेक्ट्रिक को खत लिख दिया। चेयरमैन अब्दुर्रऊफ इब्राहिम ने कहा है कि कराची की सबसे बड़ी होलसेल मार्केट में 8 से 12 घंटे तक लोड शेडिंग की जा रही है। CEO के इलेक्ट्रिक से अपील है कि जोड़िया बाजार को लोड शेडिंग से मुस्तस्ना करार दिया जाए। कराची होलसेल ग्रोसरीज एसोसिएशन सरापा एहतजाज है और मुसलसल कंटिन्यू 8 घंटे 12 घंटे की लोड शेडिंग, यानी एशिया की सबसे बड़ी मार्केट इसकी अफेक्ट हो चुकी है। कि इलेक्ट्रिक से दरख्वास्त करूंगा कि हमारे बिल की अदायगियां होने के बावजूद ये लोड शेडिंग 12-12, 8-8 घंटे किस तरह दुकानदार बर्दाश्त करेंगे। और ये लम्हा फिक्रिया है कि एशिया की सबसे बड़ी मार्केट होने का एहसास है उसको, और रेवेन्यू करोड़ों की तादाद में, करोड़ों रुपया रोज डेली की तादाद में इंपोर्टर, एक्सपोर्टर, होलसेलर अदा करते हैं। और इसका हमें के इलेक्ट्रिक लोड शेडिंग की नजर क्यों कर रही है, मैं सवाल करता हूं के इलेक्ट्रिक से। और के इलेक्ट्रिक के MD साहब से मैं दरख्वास्त करूंगा
کہ سر اس پہ دیکھیں اور غور کریں اور لوڈ شیڈنگ کو ختم کریں. ہم چاہتے ہیں اچھے ماحول میں اس کراچی چلے اور کراچی کی بیسک ایسنشل آئٹم سب سے بڑی ایشیا کی مارکیٹ کو اس طرح نظر انداز نہ کیا جائے. اوکے الیکٹرک اس میں تعاون کرے. مجھے یقینی ہے کہ آپ لوگ تعاون کریں گے. جزاک اللہ. کراچی میں سروائیکل کینسر سے بچاؤ کی قومی ویکسینیشن مہم جاری ہے. وفاقی وزیر سید مصطفیٰ کمال نے ویکسین کے خلاف منفی پروپیگنڈے کو رد کرتے ہوئے اپنی بیٹی کو ویکسین لگوائی. کہتے ہیں 2006 سے سروائیکل کینسر سے بچاؤ کی ویکسین موجود ہے. ہمیں بطور قوم خود کو مریض بننے سے بچانا ہے. شعیب مختار کی رپورٹ. سروائیکل کینسر سے بچاؤ کی ویکسین کے بارے میں گمراہ کن پروپیگنڈا جاری. وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کا مثالی اقدام. اپنی اکلوتی بیٹی رجا کمال کو بھی ویکسین لگوا دی. کہا کہ جس طرح مجھے میری بیٹی عزیز ہے اسی طرح ساری بیٹیاں عزیز ہیں. اپنی فیملی کو میڈیا کے سامنے لانا مشکل فیصلہ تھا. میری اکلوتی بیٹی ہے یہ اور میرے لیے بہت مشکل کام ہے یہ. پچھلے 30 سال کے پولیٹیکل کیریئر میں میری فیملی کبھی بھی کوشش ہوئی ہے کبھی بھی اسکرین پر نہیں آئی. تو کسی گمراہی میں آ کر کوئی میری بیٹی جو ہے وہ قوم کی بیٹی اگر ویکسین لگانے سے رہ جائے اور اس کی جان چلی جاتی ہے تو یہ ایک بہت بڑا نقصان ہوگا. تو جس طرح یہ مجھے عزیز ہے میری اپنی بیٹی اس طرح سے مجھے قوم کی ساری بیٹیاں عزیز ہیں. کراچی ڈریپ آفس میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے سید مصطفیٰ کمال نے کہا کہ اسپتال بنانا مسئلے کا حل نہیں, اصل ترجیح بیماریوں سے بچاؤ ہے. پاکستان میں سالانہ ہزاروں خواتین سروائیکل کینسر کا شکار ہوتی ہیں. 11,000 حاملہ خواتین جان کی بازی ہار جاتی ہیں. دنیا نے یہ سبق سیکھ لیا کہ ہسپتال بنا کر ڈاکٹر پیدا کر کے لگا کر دوا دے کر آپ ہر گلی کے کونے پہ بھی ہسپتال بنا لیں گے تو آپ اپنے ملک کے لوگوں کو کے مریضوں کو پورا نہیں کر سکتے. آپ کو لوگوں کو انسانوں کو مریض بننے سے بچانا ہے. جہاں کہ دنیا میں ایک بھی خاتون نہیں مر رہی, ایک بھی عورت نہیں مر رہی, ایک ماں بہن بیٹی نہیں مر رہی. ہمارے 11,000 خواتین تو 11,000 اور مائیں پریگننسی جو کہ بیماری نہیں ہے جو کہ بیماری نہیں ہے اس میں 11,000 ڈیتھس ہیں. مصطفیٰ کمال نے عوام سے اپیل کی ہے کہ گمراہ کن پروپیگنڈے پر یقین نہ کریں اور اپنی بچیوں کو بر وقت حفاظتی ٹیکے لگوا کر ان کی زندگیاں محفوظ بنائیں. کیمرہ مین حسن مہدی کے ساتھ شعیب مختار, سٹی 21. ہفتے کے دوران سرمایہ کار متحرک رہے. اسٹاک مارکیٹ میں تیزی. ایک ہفتے میں 100 انڈیکس 3597 پوائنٹس اضافے سے 1,58,000 سے بھی تجاوز کر گیا. شیئرز کی قیمت بڑھنے پر ایک ہفتے میں مارکیٹ کیپٹلائزیشن میں 385 ارب روپے کا اضافہ دیکھا گیا. اشرف خان کی رپورٹ. اسٹاک مارکیٹ نئے ریکارڈ بنانے کے سفر پر گامزن. ایک ہفتے کے دوران تیزی. نیا ریکارڈ قائم. 100 انڈیکس میں 3,597 پوائنٹس کی تیزی ریکارڈ کی گئی. ایک ہفتے میں 100 انڈیکس 2.3% اضافے سے 1,58,037 کی سطح پر بند ہوا. 100 انڈیکس کی بلند ترین سطح 1,59,337 رہی. اسٹاک ماہرین کا کہنا ہے کہ سرمایہ کاروں کی جانب سے شیئر کی خریداری پر تیزی کا رجحان رہا ہے. ملکی معاشی عدد و شمار پر مزید خریداری کی توقع ہے. مارکیٹ میں لیوریج پوزیشن 91 بلین کے پاس پہنچ چکی ہیں. ہسٹوریکل ہائی کے اوپر, انڈیکس ریکارڈ ہائی کے اوپر ہے. والیومز مارکیٹ میں آؤٹ اسٹینڈنگ نظر آ رہے ہیں. اس وقت ہم نے دیکھا ہے کہ مارکیٹ میں ایک نیا ریکارڈ بنا ہے کہ فرائیڈے کو فرسٹ ہاف میں 1.3 ارب نمبر آف شیئرز کا کام ہو چکا جو کہ بہت آؤٹ اسٹینڈنگ ہے. اگین یہ ہسٹوریکل ویک رہا. 4,000 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ. پھر اس کے بعد مارکیٹ نے اپنا نیا ہائی بریک کیا. 1,58,000 کی سطح بھی مارکیٹ نے آج بریک کی. رپورٹ کے مطابق ایک ہفتے میں 251 ارب روپے مالیت کے 7 ارب 71 کروڑ شیئرز کا کاروبار کیا گیا. شیئر کی قیمت بڑھنے پر مارکیٹ کیپٹلائزیشن 385 ارب روپے اضافے سے 18,574 ارب روپے پر پہنچ گئی. اشرف خان, سٹی 21. ایم کیو ایم کا عالمی مبصرین کی نگرانی میں نئی مردم شماری کا مطالبہ. وفاقی وزیر تعلیم ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں نیا صوبہ اور عالمی مبصرین کی نگرانی میں مردم شماری ضروری ہے. ملک کو کما کر دینے والے شہر کراچی کو بیمار کر دیا گیا. وسیم افتخار کی رپورٹ. وفاقی وزیر تعلیم خالد مقبول صدیقی کا کراچی چیمبر آف کامرس کا دورہ. بزنس کمیونٹی سے ملاقات میں کراچی کی محرومیوں کا ذکر کر ڈالا. وفاقی وزیر تعلیم کا کہنا تھا کہ صوبے کا مطالبہ آئین میں شامل ہے. صوبے مانگنا اگر غداری ہے تو نئے اضلاع کیوں بن رہے ہیں؟ جب اضلاع اور ڈویژن بڑھ سکتے ہیں تو صوبے کیوں نہیں؟ سندھ کی تقسیم غداری اور پنجاب کی تقسیم ترقی. پاکستان تقسیم ہو رہا ہے صوبوں سے.
تو سندھ کیسے تقسیم ہو جائے گا؟ آپ بتائیے نا. ڈسٹرکٹ بنا دیے کراچی کے. لاہور 2 لاکھ کا تھا جب بھی ایک ڈسٹرکٹ تھا, لاہور آج 2 کروڑ کا جب بھی ایک ڈسٹرکٹ ہے. تو کراچی کی محبت میں بنائے 7 ڈسٹرکٹ کہ کراچی کو تقسیم کرنے کے لیے بنائے ہیں. اگر کراچی کو تقسیم کرنا جائز ہے تو پھر سب کو جائز ہے. جو پال رہا ہے وہ وفادار ہے. خالد مقبول صدیقی کا کہنا تھا کہ کراچی کا مینڈیٹ ہمارے پاس ہے لیکن زمین نہیں. کراچی کے ساتھ مردم شماری میں مذاق کیا گیا. عالمی مبصرین کی نگرانی میں نئی مردم شماری کرائی جائے. مرتضی وہاب کی کارکردگی اطمینان بخش نہیں ہے. مرتضی وہاب کی کارکردگی سے ایک اور بات ثابت ہو گئی ہے. جو لوگ اپنی پارٹی کے میئر کو اختیار دینے کو تیار نہیں ہے, اپنی پارٹی کے میئر کو اختیار دینے کو تیار نہیں ہے, وہ کیسے دیں گے پھر کسی کو؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا وہ یہاں کا نمائندہ ہے؟ 2015 میں MQM کے مینڈیٹ کے پاس میئر کے پاس جو مینڈیٹ تھا اس کا 6% مینڈیٹ ہے, تو وہ تو یہاں کے نمائندے ہے ہی نہیں. شور ہم ہی مچا رہے ہیں. خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ دنیا بہت تیز ہونے والی ہے. دنیا بھر میں 1 ارب لوگ بیکار ہو جائیں گے. کراچی میں 100 نان فارمل اسکول کھول دیے گئے. بزنس کمیونٹی انہیں اپنائے. کیمرامین محمد حارث کے ساتھ بسیم افتخار, سٹی 21. جرمنی میں یوم اطفال کی مناسبت سے کراچی میں میری ایلیپریٹ لیپروسی سینٹر میں تقریب کا انعقاد کیا گیا. کونسل جنرل جرمنی نے تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی. سید زبیر راشد کی رپورٹ. جرمنی میں یوم اطفال کے حوالے سے شہر قائد میں تقریب کا اہتمام. کونسل جنرل جرمنی کا دورہ MELC. تھامس ایبٹ ہارٹ چرچ خصوصی بچوں میں گھل مل گئے. کونسل It is so important to do something for kids with HDAS, Down syndrome, and other issues, and therefore I really deeply, wholeheartedly congratulate the Chief Minister of Sindh and you personally, Secretary Faruqi, for this visionary and compassionate initiative. Chief Executive Officer MELC میریون لیوف نے کہا کہ اس سال کے یوم اطفال کا موضوع بچوں کے حقوق جمہوریت کے لیے بلاکس کی تعمیر ہے. اور سب سے بڑی سپورٹ انہی کی ہے. اور پاکستان میں جو لیپریسی کنٹرول ہوا ہے, میں اگر یہ کہوں کہ جرمنی کی وجہ سے ہوا ہے تو میں غلط نہیں ہوں گا. وجہ یہ ہے کہ 1962 وہ پاکستان کو فنڈ کر رہے تھے, فائنینشیل ایڈ ہی نہیں صرف ٹیکنالوجی کے, اور جو بھی ایکسپرٹیز کی ضرورت پڑتی تھی وہ ہمیں سپورٹ کرتے تھے. منتظمین امریکی کونسلیٹ کی جانب سے انگلش ایکس اسکالرشپ پروگرام. اختتامی تقریب میں وادی مہران کی دھنوں پر کونسل جنرل بھی جھوم اٹھے. کونسل جنرل چارلز گڈمین کہتے ہیں کہ تعلیم اندھیرے میں ایک جگنو کی مانند ہے. پاکستانی طلبہ باصلاحیت ہیں. سید زبیر راشد کی رپورٹ. امریکی کونسل خانہ کراچی کی جانب سے مقامی ہوٹل میں انگلش ایکسس اسکالرشپ پروگرام کی اختتامی تقریب. دونوں ممالک کے قومی ترانوں سے تقریب کا آغاز. کونسل جنرل امریکہ چارلز گڈمین نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. کراچی اور جام شورو کے طلباء کو اسناد دی گئیں. And last but not the least, Ryan from Group 12. امریکی کونسل جنرل چارلز گڈمین نے خطاب میں کہا کہ امریکہ چاہتا ہے پاکستان کے ساتھ تعلیمی میدان میں دو طرفہ شراکت داری ہو.
Our English language programs are one of the highlights of our long-standing cooperation between the United States and Pakistan. Over the past 2 years, the Access program has been more than just an English class. It's helped you become more creative and more resilient. These skills will stay with you for life, and I know this from hearing your stories. तलबा ने स्कॉलरशिप प्रोग्राम का हिस्सा बनने पर इजहार तशक्कुर किया. Gave me roadmap of my life that how to achieve, how to attain my goal, and I am very thankful to Access. उस स्टूडेंट्स को उनके कॉन्फिडेंस बिल्ड करने में सपोर्ट किया तो मैं उनकी बहुत ज़्यादा थैंकफुल हूँ. अगर हम जितना भी करें तो उनके लिए कम है. मैं आयशा एंड आई एम Access स्टूडेंट. माय एक्सपीरियंस वाज ग्रेट. द टीचर्स वर वेरी नाइस एंड आई होप दैट दे विल कंटिन्यू टू डू प्रोग्राम्स लाइक दैट सो अदर स्टूडेंट्स कैन आल्सो गेट बेनिफिट फ्रॉम इट. थैंक यू सो मच Access. तमाम सूबों की सकाफती परफॉर्मेंसेस ने तकरीब को रौनक बख्शी और 4 चांद लगाए. अमरीकी कौंसल जर्नल से भी रहा ना गया और वादी महरान की मौसीकी की धुनों पर धमाल डाले. तकरीब के इख्तिताम पर अमरीकी कौंसल जर्नल और सिफारती अमले ने तलबा के साथ ग्रुप तस्वीर भी बनवाई. कैमरामैन आगा रफीक के साथ सैयद जुबैर राशिद, सिटी 21. एक्सपो सेंटर में 2 रोज़ा पाकिस्तान फर्नीचर एंड लिविंग क्राफ्ट एक्सपो का शानदार आगाज़. नित नए डिज़ाइन के फर्नीचर शहरियों की तवज्जो का मरकज़ बन गए. स्टॉक मालिक कहते हैं कि फर्नीचर सवात से लेकर आए हैं. खूबसूरत फर्नीचर पर हाथ से नक्शो निगार बनाए गए हैं. रिमशा इस्माइल की रिपोर्ट. शहर कायद में पाकिस्तान फर्नीचर एंड लिविंग क्राफ्ट एक्सपो 2025 शुरू हो गया. 2 रोज़ा फर्नीचर एक्सपो में नित नए डिजाइन का फर्नीचर शहरियों को खूब भाया. एक्सपो में 70 से ज़ायद ब्रांड ने अपनी अशिया सार्फिन के लिए पेश की. शूरैक, डाइनिंग टेबल, कुर्सियाँ, सोफा सेट समेत घरों की सजावट का तमाम सामान एक ही जगह में असर था. हाथ से बना नक्शो निगार वाला फर्नीचर भी तवज्जो का मरकज बन गया. स्टॉल मालिक का कहना है कि फर्नीचर सवात से लेकर आए हैं. बबूल की लकड़ी से बने फर्नीचर पर खूबसूरत नक्श बनाए गए हैं. जी ये हम आते हैं स्वाद बहरैन से और लोग माशाल्लाह वो बहुत ज़्यादा आ रही है. और हमारे पास जो है हमने उधर स्वाद से लेके आए. हमारे पास बेड है, सेंटर टेबल है, कंसोल टेबल है, उसके साथ झूला भी है और शू रैक है, LCD रैक है, कैबिनेट है, मिरर फ्रेम है, मुख्तलिफ वैरायटी है. और दूसरा हमारा फर्नीचर और उन लोगों के फर्नीचर के खसूसियत हमारा यही है हमारी फर्नीचर का कि ये तो एक प्योर वुड में हम बना रही है. दूसरा हैंडमेड वर्किंग है. तीसरा जो है हम ये एंटीक्स में बना रही है. शहरियों का कहना है कि एक्सपो में बेहतरीन अशिया रखी गई हैं. एक ही छत तले तमाम चीज़ें मैसर हैं. तो इस लिहाज से ये चीज़ बहुत ज़बरदस्त है और बहुत ही ज़बरदस्त. मतलब इन लोगों ने जो है वो बहुत हैंड वर्क आमतौर पे यहाँ कराची में बहुत कम मिलता है. तो उस वजह से जो है ना ये वाकई में इनकी हर चीज़ ही बहुत ज़बरदस्त लगी. इसी में ये एक आसानी होती है. अदरवाइज़ एक जगह पे जाना पड़ता है तो टाइम का इशू होता है, ख़ास तौर पे जो वर्किंग लेडीज़ हैं उनके लिए. तो ये सबसे बड़ा फ़ायदा है. हम आके एक ही छत के नीचे जो भी चाहिए होगा अगर कुछ समझ आएगा तो ले भी लेंगे. 2 दिन का ये एग्जीबिशन है इंशाल्लाह. एक्सपो सेंटर कराची में नुमाइश कल तक जारी रहेगी. कैमरामैन आगा रफीक के साथ रिमशा इस्माइल, सिटी 21. न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही.